الانبیاء علیہ السلام. بسم اللہ. اچھا بھائی نہیں پڑھی تو اللہ پڑھن تو بھی دے بچا آمین. سارے شیر نہیں ہوا نہیں کہ انگریزوں نے پڑھی ہوئی تکلیف نہ بول لیتی ہے کچھ چنگی شاید نہیں. ہاں سمجھو ذرا قرآن مجید کی آیات سے جس طرح یہاں ہے فریقاً تقتلون ایک جماعت کو تم قتل کرتے تھے اور کہیں قتل تم کا لفظ بھی آتا ہے اور قتل الانبیاء کا لفظ آتا ہے. انہی لفظی چیزوں کو دیکھ کر بعض علماء کرام نے تفسیر والوں نے بلکہ اکثریت نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ انبیاء علیہ السلام جو سابقہ تھے قتل ہوتے رہے. یہ ایک موقف ہے. اور ایک دوسرا تحقیقی بعض محققین فرماتے ہیں کہ نہیں انبیاء علیہ السلام میں سے کوئی قتل نہیں ہوا. جہاں قتل کا لفظ آتا ہے جیسا کہ روح المانی نے بھی کہا ہے کہ اسباب قتل اختیار کرنا قتل سے تعبیر کیا جاتا ہے. وہاں لڑائی مراد ہے کہ انبیاء کے ساتھ لڑائی کرتے تھے آگے قتل پوچھ جانا. یہ دو ہے. ان کی دلیل یہ ہے کہ وہ تقتلون قتلتم قتل الانبیاء یہ الفاظ جو ہیں یہ ان سے اشارہ نکلتا ہے کہ کوئی نہ کوئی نبی قتل ہوا ہے. یہ بات. اور ہم اگر حدیث کی طرف دیکھیں تو کسی نبی کے بارے میں کہیں بھی تصریح نہیں ہے کہ فلاں نبی شہید ہو گیا فلاں نبی قتل ہو گیا. بائبل کی روایتوں میں یہ آتا ہے اسرائیلی روایتوں میں کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام وہ شہید ہوئے ہیں ان کو قتل کیا گیا اور زکریا علیہ السلام درخت کی پناہ لی اور اس کو بھی آگے سے چیر دیا گیا. ان بائبل کی روایتیں ہماری تفسیروں میں بھی آ گئی ہیں کہ یحییٰ علیہ السلام شہید قتل ہوئے ہیں اور زکریا علیہ السلام بھی قتل ہوئے ہیں. اب اگر غور کریں تو صحیح حدیث اور قرآن کا یہ تصریح ہے کہ واقعہ اس طرح نہیں ہے. یہ آپ سورہ شعراء دیکھیں سورہ شعراء آیت نمبر 71 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ شعراء کا آخر ہے وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا
इन्नहुम लहुमुल मंसूरून, इनकी मदद की जाएगी, ये फातेह होंगे। व इन्ना जुंदना लहुमुल गालिबून, ये उन पर गालिब आएंगे। जब शहादत हो जाए उस वक्त किसी दुनिया में कहीं भी नहीं है तो उसको कहा जाता है कि ये गालिब आ गया। गलबा उस सूरत में होता है कि दुश्मन मगलूब हो जाए और ये गालिब हो गए। हमने अपने नबियों के लिए ये हुक्म रख दिया है, वालक़द सबक़त कलिमतुना। और दूसरी आयत देखिए, सूरह मुजादला आयत नंबर 21, सूरह मुजादला आयत नंबर 21। अल्लाह ने लिख लिया, लअग़लिबन्ना अना व रसूली, मैं और मेरे रसूल गालिब होंगे। इन्नल्लाह लक़वियुन अज़ीज़। और दूसरी तर्ज ये है कि जहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, हम पिछले अंबिया को गालिब करते आए हैं और इस कानून में आप भी तब्दीली नहीं करेंगे, हमारी तब्दीली नहीं पाएंगे, आप भी गालिब होंगे। और सही हदीस में आता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, हर नबी को इख्तियार दिया जाता है कि आप रहना चाहते हैं या हमारे पास आना चाहते हैं। एक बंदे को अल्लाह ने इख्तियार दिया, वो भी अल्लाह को पसंद कर लिया, अबू बकर होने लगे कि नबी पाक भी जाने लगे। उसका मतलब ये है कि जब नबी आने के बाद फौरन वो शिकस्त कर रहे, ये बात नहीं है। देखिए नूह अलैहिस्सलाम के 950 साल को मुखालफत करती रही, पत्थर मारती रही, अल्लाह ने बचा लिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में अल्लाह ने बचा लिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर कत्ल के कितने वाक़यात हुए, अल्लाह ने बचा लिया। नबी पाक के लिए लोगों से अल्लाह को बचाएगा और लोग कोई कत्ल नहीं कर सकते, शहीद नहीं कर सकेंगे। ये चीज है, अगर ये ताकत है करने की, लेकिन करेंगे नहीं। अल्लाह ताला अपने नबियों को गालिब करता है और उनकी कौमें मगलूब होती है। इसलिए ये जो तफसीर है, ये तफसीर तरफ दिल को ज्यादा लगती है। आपको इख्तियार है जो भी तफसीर इख्तियार करें, या आम मुफस्सिरीन ने वो लिखा है, हो सकता है दूसरा हो, और ये दलाइल के साथ ये भी है, हो सकता है इसमें हो। तो इस पे एक बात पर अट न जाए। वक़ालू क़ुलूबुना ग़ुल्फ़ुन, वो कहते हैं हमारे दिल पर्दे में है।